بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ النحل 10 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ النحل کا رکوع نمبر 11 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ النحل کا رکوع نمبر 11 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِلَّهِ، اس میں جلالت اللہ کلام یہاں پر باریک کر کے پڑھا جائے گا۔ وَلِلَّهِ غیب السماوات، غیب السماوات والارض، والارض وما امر الساعة، وما امر الساعة، امر الساعة الا كلمح البصر، كلمح حالام زیر حل، كلمح البصر او هو اقرب، او هو اقرب، وقف کی حالت میں اقرب کو اقرب با کو ساکن کر کے پڑھیں گے۔ او ہوا اقرب، ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اس الفاظ کو ہم کئی مرتبہ پہلے پڑھ گئے ہیں۔ واللہ اخرجکم من بطون، اخرجکم من بطون، یہاں پر
गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। अखराजकुम मिन बुतूनी, मीम नून मीम जेर मीम बापेशबू मिम बुतूनी, यहां पर इकलाब हो रहा है इसलिए होने के साथ पढ़ा जाएगा। मिम बुतूनी उम्महातिकुम, मीम मुशद्दद की वजह से यहां पर होना किया जाएगा। उम्महातिकुम ला तालमूना, ला तालमूना शैअन वजअला, शैअन शैअन वजअला, वजअला लकुमुस समअ, वजअल लकुमुस समअ, वजअल लकुमुस समअ वल अबसार, वल अबसार वल अफइदा, ये अफइदा है, वक्फ करें तो वल अफइदा पढ़ेंगे। वल अबसार वल अफइदा लअल्लकुम, लअल्लकुम तशकुरून। अलम यरौ इला तैरी, इला तैरी, हमजा ज़ेर ई, लाम क़ा ज़बर लम, क़ा या ज़बर क़ई, रा ज़ेर री, इला तैरी मुसख्खरातिन फी, यहां पर भी गुन्ना होगा। मुसख्ख, मुसख्खरातिन फी जव्विस समाई, फी जव्विस समाई, वक्फ की हालत में समा पढ़ेंगे। जव्विस समा मा युमसिकुहुन्ना, मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह, इल्लल्लाह इन्ना फी ज़ालिका, इन्ना फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन युमिनून, लआयातिन लि, ता दो ज़ेर लाम तिल, लाम ज़ेर ली, लआयातिन लि कौमिन युमिनून, कौमिन युमिनून। वल्लाहु जअल, वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम, जअल लकुम मिन बुयूतिकुम
वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकनौ वजअल सकनौ वजअल लकुम वजअल लकुम मिन जुलूदिल अन्आमी वजअल लकुम मिन जुलूदिल अन्आमी बुयूतन तस्तखिफूनहा। यहां पर गुन्ने के साथ पढ़ेंगे बुयूतन तस्तखिफू खौफ फाजिर खिफ फा वाव पेश फू तस्तखिफूनहा यौम ज़अनिकुम यौम ज़अनिकुम व यौम इक़ामतिकुम व यौम इक़ामतिकुम व मिन अस्वाफिहा वमिन अस्वाफिहा व औबारिहा व अशआरिहा असासन व मताअन असासन सादो जबर वाओ तौ असासन व मताअन इला हीन। वल्लाहु जअल लकुम मिम्मा खलक लकुम मिम्मा गुन्ने के साथ पढ़ेंगे वल्लाहु जअल लकुम मिम्मा खलक ज़िलालन वजअल लकुम मिनल जिबाली वजअल लकुम मिनल जिबाली अकनाना वजअल अकनाना नून दो जबर वाओ नौ अकनाना वजअल लकुम सराबीला तक़ीकुमुल हर्रा तक़ीकुमुल मीम लाम पेशमुल हा रा ज़बर हर रा ज़बर रा तक़ीकुमुल हर्रा वसराबीला
वसराबील तकीकुम बअसकुम, बअस झटके के साथ पढ़ेंगे, तकीकुम बअसकुम, कज़ालिका युतिम्मु, कज़ालिका युतिम्मु निअमतहु, कज़ालिका युतिम्मु निअमतहु अलैकुम, अलैकुम लअल्लकुम तुस्लिमून, लअल्लकुम तुस्लिमून। फ़इन तवल्लौ, फ़इन तवल्लौ फ़इन्नमा, फ़इन्नमा अलैकल बलागुल, अलैकल काफ लाम ज़बर कल, अलैकल बलागुल गैन लाम पेश गुल, बलागुल मुबीन, यारिफून, यारिफून निअमतल्लाहि, निअमतल्लाहि, इसमें जलालत अल्लाह का लाम मोटा करके पढ़ा जाएगा, निअमतल्लाहि, तुम्मा युनकिरूनहा, तुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफिरून, व अक्सरुहुमुल काफिरून। सामीन मोहतरम, सूरतुन नहल का रुकू नंबर 11 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूं आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر
الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون